इस दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कितनी ऐसी चीजें होती हैं, आप बिलीव करें कि कभी हम सोचते हैं कि या अल्लाह अगर ये बात लोगों को पता लग जाए जो मेरे अंदर है तो लोग तो हमें मेरा ख्याल है सलाम करना भी छोड़ दें। लेकिन ये अल्लाह की रहमत ही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हर चीज पे पर्दे डाले रखता है और लोग हमें इतना नेक समझते हैं या हमें इतना अच्छा समझते हैं। या बाज दफा ये होता है कि पार्टीज में बाज लोग ऐसे होते हैं जो बड़े बबली किस्म के होते हैं, हर एक से बात कर रहे हैं, बड़े खुशी से इधर जा रहे हैं उधर जा रहे हैं, लोगों को नहीं पता होता उनके दिल का हाल क्या है, वो उसके बारे में क्या समझता है, क्या जानता है। जब हम किसी को मिलते हैं तो हम एकदम से जैसे कहते हैं, ओ माय गॉड यू आर लुकिंग सो नाइस, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, ये है वो, और कई दफा वो इंसान इतना अच्छा नहीं भी लग रहा होता, लेकिन वो हाल कौन जानता है, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला जानते हैं। अब फिर दुआ ये करनी चाहिए इस आयत से, मुझे तो ये डर लगता है कि या अल्लाह हमें मुनाफिकीन में ना रखना कि हमारे दिल के अंदर कुछ और हमारे जाहिरी में कुछ और हो जाए। या रब्बुल आलमीन हमें इन सारी चीजों से बचा के रखना, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कोई चीज छुपा के नहीं रखी है, सब कुछ बयान कर दिया कि आखिरत में क्या होगा, कैसे होगा। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जब भी मेरा बंदा कोई ऐसा अमल इरादा करे तो अगर वो बुराई का इरादा करे तो उसको ना लिखो, जब तक वो अमल कर ले, जब वो कर लेगा तो उसकी एक बुराई लिखो, और अगर वो कोई अच्छाई का इरादा करता है तो उसकी एक अच्छाई लिख लो, और अगर वो जो इरादा किया था उसको वो अमल में ढाल देता है तो उसकी 10 नेकियां लिखे। देखो अल्लाह सुब्हानहू तआला इससे ज्यादा और क्या मोहब्बत करेंगे हमसे। और इसके अलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जब मेरा बंदा बुराई का इरादा करता है तो फरिश्ते जनाब अल्लाह सुब्हानहू तआला से अर्ज करते हैं कि अल्लाह तेरा बंदा बुराई करना चाहता है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं रुके रहो, और जब वो इरादा तर्क कर देता तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इसकी एक अच्छाई लिख दो, इसकी एक नेकी लिख दो, क्योंकि इसने मेरे डर से इस बुराई का इरादा तर्क कर दिया। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो हमारे मामले इतने खूबसूरत करते हैं। अब हम भी दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन हमें इस रास्ते की समझ अता कर, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जिससे वो मोहब्बत करता है, जिस पे वो अपनी रहमत करना चाहता है, उसको वो दीन की समझ अता कर देते हैं। आमीन सुम्मा आमीन। आगे देखिए, आगे क्या है कि अनफुसकुम औ तुफ़ू युहासिबकुम, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारा हिसाब लेगा, फयगफिरु, बस वो माफ कर देगा, लिमन यशा, जिसको वो चाहेगा, व युअज़्ज़िबु, और वो अजाब देगा, मन यशा, जिसको चाहेगा। देखिए कितनी डर वाली बात है कि वो चाहेगा, वो जो हमारे दिलों में ख्याल हैं जिसको अभी हमने अमल भी नहीं पहनाया था, हमने ऐसे ही सोचा था कि हम किसी के बारे में कोई गलत बात सोच रहे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे क्या कह दिया कि अगर वो चाहेगा तो वो माफ कर देगा, अगर वो चाहेगा तो उसका भी अजाब देगा। कि हम कितने बंदे हुए, हम किधर आजाद हैं। हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देखिए पूरी मखलूक जो आसमान और जमीन के दरमियान में है, एक इंसान और एक जिन्नात है, 2 मखलूक ऐसे हैं जिसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पूरी आजादी दी है कि वो अपनी आजादी के साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला के आगे झुके। और हम फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कितने खुश होते हैं। फरिश्तों के दरमियान में कहते हैं कि देखा, तुम कहते थे कि तुम ऐसी मखलूक पैदा करने वाले हो, देखो मेरा बंदा कैसे मेरी इबादत कर रहा है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला के जो अजाब का ये मामला होता है ना, कहते हैं कि हिसाब लेना और अजाब देना बिल्कुल टोटली डिफरेंट चीज है। अल्लाह सुब्हानहू तआला चाहे तो हिसाब लेके भी माफ कर दे, और चाहे तो जिसको अजाब देगा वो तो अजाब तो डेफिनेट चीज हो जाती है ना, कि एक जो पर्चा था उसका रिजल्ट सामने आ गया और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उस दोज़ख में भेज दिया। अल्लाह ना करे कि हम उन लोगों में शामिल हो। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें उन लोगों में शामिल कर दे जो बगैर हिसाब किताब के जन्नतों में जाने वाले हो। अल्लाह की रहमत तो बहुत बड़ी है, और बस कोशिश, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारी कोशिश ही देखती है ना, हमारा रिजल्ट क्या आता है, उस कोशिश में हम कामयाब भी होते हैं कि नहीं होते। देखिए दिल के मामले भी है ना, कि दिल से हमने इरादा किया, अल्लाह ताला उस पे भी अजर दे रहा है। आपने दिल में सोचा, उस पे भी नेकी मिल गई, अभी किया भी नहीं है। और बुराई का इरादा अगर किया तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इंतजार करवाते हैं कि इंतजार करो, मेरा बंदा शायद इस चीज से रुक जाए, और जब वो रुक जाता है तो फिर नेकी मिल जाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था कि बर्बाद हो गया वो शख्स जिसकी अकाइयां उसकी दहाइयों से बढ़ गई। दहाई क्या है कि एक नेकी की जगह पे 10 नेकियों का सवाब मिलना, और वाकई वो बर्बाद ही हो गया ना, जिसकी अकाइयां, जिसकी एक एक बुराई थी वो भी उसकी नेकियों से अगर बढ़ गई तो फिर क्या है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा ना कि इन्नल इंसान लफी खुस्र, बेशक तमाम इंसानियत जो है वो खसारे में है। इन्नल लजीना आमनू व आमिलुस सालिहात व तवस्सौ बिल हक़्क़ि व तवस्सौ बिस सब्र। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला इन लोगों में शामिल कर दे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम दूसरों तक पहुंचाने वाले हैं, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को राजी करने वाले हैं।
आमीन सुम आमीन। लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, आगे देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे हमें क्या फरमा रहे हैं। आप देख रहे हैं कुरान मेरी जिंदगी, हम करें आयत नंबर 284। अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी खूबसूरत आयत हैं, बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें अमल करने वाला बना दे। आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं कि वल्लाहु, और अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज पर कादिर है। अब हम आगे जो इसके साथ आयत पढ़ रहे थे उसमें क्या आता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो जिसको चाहेगा वो माफ कर देगा, जिसको चाहेगा अजाब देगा। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी जो सिफात उसके आगे लेके आ रहे हैं कि अल्लाह हर चीज पर कादिर है, वो जो चाहेगा वो करेगा। हमें अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हम पे अदल ना करना उस दिन, क्योंकि अगर अल्लाह ने अदल कर दिया तो फिर तो हम खसारे में चले जाएंगे। अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आप अपनी रहमत से हमें माफ कर देना, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान में ये कहा है कि मेरी रहमत मेरी गजब पर हावी है। और आखिरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला, इस दुनिया में अल्लाह की रहमत का सिर्फ एक हिस्सा है, 99% अल्लाह सुब्हानहू तआला की जो रहमत है ना वो आखिरत में होगी। और अल्लाह ने खुद कहा है कि इन्नल इंसान लफी खुस्र, बेशक इंसान खसारे में है। इन्नल लज़ीना आमनू व आमिलुस सालिहात, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खुद से हमें जो कह दिया, तो बस इतना ही बता दिया कि ये करोगे तो कामयाब हो जाओगे। तो अल्लाह, बार बार मैं ये चीज जो रिपीट करती हूँ उसकी वजह भी यही है कि या अल्लाह जितना मैं बोल रही हूँ उतना मुझे भी समझ आ जाए। और आगे कहते हैं कि आमन रसूल, के ईमान लाया रसूल। ईमान क्या है? ईमान जो है वो यकीन की वो हालत होती है जिसमें कोई शक ना हो। और ईमान किधर होता है? हमारे दिल के अंदर होता है ना। जितना पुख्ता ईमान होगा उतना हमारा अमल भी जाहिर होगा। अब देखिए, ईमान का बीज अगर हमारे दिल के अंदर हो और हमारे अमल में ना हो, ऐसा तो हो नहीं सकता। अब जब आप बीज कोई बोएंगे तो वो निकलता है ना, फिर वो नजर आता है कि ये बीज बोया था, इसमें से ये फल निकल रहा है, ये दरख्त निकला, ये पौधा निकला, ये फल निकला, जो भी निकला तो जाहिर होगा ना। ऐसा हो नहीं सकता। बाज दफा आपने बड़ी कॉमनली ये बात सुनी होगी कि मेरे दिल में ईमान है, मेरा मामला अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ जो है, मेरा दिल में, मुझे पता, मेरा पर्दा मेरे दिल के। सबसे खूबसूरत जो मैं बहुत कॉमन बात सुनती हूँ, कहती है कि पर्दा जो होता है ना वो दिल का पर्दा होता है, वो नजर का पर्दा होता है। इतने खूबसूरत लफ्ज हम लोगों ने क्रिएट कर लिए, शैतान ने हमें इतना बहका दिया हुआ इन चीजों के लिए कि हम उन पे यकीन भी करना शुरू हो जाते हैं कि नहीं, दिल का पर्दा है, आंख का पर्दा। ऑफ कोर्स हमारे दिलों का भी पर्दे, आंख के जो अल्लाह के हुक्म है उन पे पर्दे तो ना डाले ना। तो फिर आमन रसूल, कि ईमान ले आया रसूल, बिमा उनजिला, उस पर जो उनजिला नाजिल किया गया, अलैहि, उसकी तरफ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ क्या नाजिल हुआ था? कुरान पाक नाजिल हुआ था ना। कुरान पे ईमान लाना क्या है कि समेना व अताना। इसमें बहुत दफा ये वाली बात आएगी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो अहकामात जिस तरह जिस वक्त अता किए, जिस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहे थे, और वो एक ही बात होती थी कि समेना व अताना, हमने सुना और हमने अमल कर लिया। क्योंकि यकीन होता है कि मेरा रब जो है, जो मेरा मालिक है, मेरा खालिक है, मेरा मुदब्बिर है, वो मेरे लिए गलत कैसे कर सकता है? वो तो मेरे लिए भलाई की बात ही करेगा ना। तो सेकंड थॉट भी देने की जरूरत नहीं है। मिन रब्बिही, उसकी रब की तरफ से। अब देखिए आज हम क्या कर रहे हैं, हम उसी कुरान को समझने की कोशिश कर रहे हैं ना। हम देख रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आखिर हमें हुक्म क्या दिया। आज से पहले जब हम कुरान नहीं समझते थे, हम कुरान तो पढ़ते थे ना, हम में से सभी कुरान पढ़ते थे, लेकिन हमें पता ही नहीं होता था। फॉर एग्जाम्पल वो लोग जो फर्स्ट टाइम तफसीर के साथ सुन रहे हैं, मैं उनके लिए ये बात कहूंगी, जैसे मैंने जब फर्स्ट टाइम पढ़ा था तो मैं खुद हैरान हो गई थी कि ओ माय गॉड, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो ये बात भी ऐसे कही है, ये बात भी ऐसे की। जब हम अपनी नजर से वो आयत देख लेते हैं, हम सुन लेते हैं उसके बारे में, तो हमारा यकीन और पुख्ता हो जाता है। फिर जब हमारा यकीन पुख्ता होता है तो फिर आमना की वाली बात हो जाती है। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह, जो ईमान का बीज हमारे दिल में बोया गया है, जिसको हमने अंदर अपने पाला है ना, इसको हमारे जवारे जो है ना, जो हमारा पूरा अमल जो है उसमें डाल दे कि देखने वाले को भी हम ऐसा लगे कि ये अल्लाह वाले हैं। देखिए बड़ी खुशकिस्मती की बात होती है जब अगर आपको कोई देख के दूर से पहचान ले कि ये अल्लाह वाला है। मुझे याद है कि एक दफा एक छोटी सी बच्ची से मेरी बात हो रही थी, छोटी बच्ची मीन्स कॉलेज गोइंग बच्ची थी, मेरी उससे बात हो रही थी, हिजाब के बारे में बात हो रही थी। तो मुझे इतनी खूबसूरत उसकी बात लगी। उसने कहा कि आयशा आंटी, मैं जब हिजाब लेती हूँ तो मुझे यूं लगता है कि मैं चलता फिरता दावा हूँ।
میں تو زبان سے بھی کچھ نہیں کہتی نا, میں تو صرف چل کے ایک سڑک پہ جا رہی ہوں, مارکیٹ میں جا رہی ہوں, اسکول میں جا رہی ہوں, پڑھا رہی ہوں یا بکس لے رہی ہوں, کہیں بھی جا رہی ہوں نا, مجھے دیکھ کے لوگوں کو پتا چلتا ہے کہ یہ اللہ والا بندہ ہے. میرے پاس کرسچنس ہیں, یہودی, جو بھی پوری دنیا میں, آخر جب باہر نکلتے تو ہر طرح کے لوگ ہمیں دیکھتے ہیں. ہمارا جو حلیہ ہوتا ہے, آپ دیکھیں, اگر ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو یونیفارم ہمیں دیا ہے ہم وہ نہیں پہنتے تو ہم ڈیفینیٹلی لوگ زیادہ سے زیادہ کیا کہیں گے کہ یہ میکسیکن لگ رہے ہیں, یا ایرانی کہہ دیں گے, یا کوئی بھی ایسی چیز کہہ دیں گے, ہماری شکل و صورت سے جو بھی ان کو لگتا ہے ویسے کریں گے. لیکن اگر جب آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو یونیفارم پہن کے باہر نکلتے ہیں تو دور سے لوگ کہہ دیتے ہیں یہ اللہ والا بندہ جا رہا ہے. اب اس بندے پہ پھر میں آلویز یہ کہتی ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو آپ کے یونیفارم پہننے والے لوگ ہیں ان کے عمل بھی ایسے کر دے کہ کہیں ہم شرمندگی والی کی بات نہ بن جائے کہ اللہ والے لوگ ایسی حرکت کر رہے ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیے یہ کتنا بڑا خوبصورت دعویٰ ہے, اور اس بچی کی بات مجھے اتنی پیاری لگی جس کی حد نہیں, اور اتنی انکریجمنٹ ملی کہ واقعی کہ آپ جب اللہ کے حکم کے مطابق باہر نکلتے ہیں تو کتنی برائیوں سے آپ بچ جاتے ہیں, اور پھر اللہ کی رحمتیں کتنی آپ پہ نازل ہوتی ہیں کہ آپ تو چلتا پھرتا دعویٰ وَتَوَصَّوْا بِالْحَقِّ وَتَوَصَّوْا بِالصَّبْرِ, تو کچھ نہ کہتے ہوئے بھی آپ وَتَوَصَّوْا میں آ جاتے ہیں نا. تو الحمدللہ, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایمان لائے رسول, اس پر جو نازل کیا گیا تھا اس کی طرف, اس کے رب کی طرف سے, وَالْمُؤْمِنُونَ. کتنی پیاری بات ہے کہ رسول کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومنین کا لفظ استعمال کر دیا, کہ وہ تمام مومن لوگ بھی اسی طرح سے جیسے رسول ایمان لائے تھے, جس میں کوئی شک نہیں تھا ان کو کہ جو کچھ اللہ نے نازل کیا ہے یہ برحق ہے اور مجھے اس پہ عمل کرنا ہے, اسی طرح سے مومن بھی اس دائرے میں آگے. یہ بہت پیاری بات لگتی ہے. کل آمنا, تمام کے تمام, جو مومن تمام کے تمام, اور رسول کل آمنا, تمام کے تمام, ہر ایک ایمان لایا, باللہ, اللہ پر, وملائکتہ, اور اس کے فرشتوں پر. اب دیکھیں یہ ایمان باللہ جو ہم نے شروع میں پڑھا تھا کہ سورۃ بقرہ کے شروع میں ہم نے پڑھا تھا نا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. وہ ساری جو ہم نے آیت پڑھی تھی, اب دیکھیں پھر آخر میں اسی کا خلاصہ آ گیا کہ جو غائب پر ایمان لانا تھا نا, یہ فرشتوں پر ایمان لانا, کتابوں پر, رسولوں پر, وہ ساری بات وہی آگے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ واپس وہی کہہ رہے ہیں کہ ایمان لانا اس بات پہ ہی تمہارے دین کو مکمل کرتا ہے, وَکُتُبِهِ, اور اس کی تمام کتابوں پر, وَرُسُلِهِ, اور اس کے رسولوں پر, لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِّن رُسُلٍ, کہ نہیں وہ فرق کرتے بین احدن, کسی کے درمیان, میں رسول, رسولوں کے درمیان. دیکھیے یہ کتنی خوبصورت بات ہے, اس کو انڈر لائن کیجئے کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری بات کر رہے ہیں نا, ہم جب پڑھتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم کسی رسول میں فرق نہیں کر سکتے ہو, لا نفرق بین احد من رسل. لیکن جب وہ اپنی بات کرتے ہیں, ہم نے وہ بھی آیت پڑھی تھی نا کہ وَفَضَّلْنَا بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے فضیلت دی بعض کو بعض پر, لیکن جب تمہارے اوپر بات آتی ہے تو تم نے فرق نہیں کرنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بعض نبیوں سے کلام کیا, بعض کو معجزات عطا کیے, بعض کے درجات بلند کیے, ہر نبی کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی کتاب دی, کسی کو حکمت عطا کی. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جو بتا رہے ہیں کہ تم نے فرق نہیں ان میں کرنا, تم ہر نبی پہ یقین رکھو گے اور اس پہ بلیو کرو گے کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام لے کے آئے تھے. وقالو, اور وہ سب نے کہا, سب میں سے کون تھے, وہ تمام مومنوں نے بھی یہ کہا, سمینا, ہم نے سنا, وَأَطَعْنَا, اور ہم نے اطاعت کر دی. آمین ثم آمین. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دے کہ جب بھی ہم قرآن کی کوئی آیت بھی سنیں تو ایک ہی لفظ ہم کہیں سمینا وَأَطَعْنَا, کہ ہم نے سن لیا اور ہم نے عمل کیا. دیکھیں کہیں بھی کیوں نہ کہیں کہ ہمارا وہ رب جو ہمارا مالک ہے, ہمارا خالق ہے, ہمارا مدبر ہے, جب اس نے ہمارے لیے کوئی بات کی تو وہ کیسے غلط کہہ سکتا ہے, وہ کیسے ہمارے لیے مشکل بات کہہ سکتا ہے, وہ تو ہماری آسانی کی بات کہے گا نا. اللہ تعالیٰ تو خود قرآن میں یہ کہتے ہیں کہ اے بندے میں تجھے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہوں. اتنی محبت کرنے والا کیا کوئی ایسی بات کہے گا جو ہم نہیں کر سکتے؟ ایسا تو ممکن ہی نہیں ہے نا. تو وقالو, اور ان سب نے کہا سمینا وَأَطَعْنَا, کہ ہم نے سن لیا اور ہم نے اطاعت کی. غفرانہ کا بہت خوبصورت لفظ ہے, تیری بخشش.
اتنا سا لفظ ہے. اللہ مغفرلی نہیں آیا یہاں پہ, اتنا خوبصورت لفظ ہے. بالکل آپ اگر کمپیریزن کریں نا, اگر آپ سوچیں کہ آپ کسی کو کہہ رہے ہیں کہ بیٹا پلیز مجھے پانی دینا, یا آپ کہتے ہو کہ آپ یہ ساؤنڈ کہتے ہو پانی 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 ایسے کہو گے, تو کیا بات آپ کو زیادہ لگتی ہے؟ کہ ایک دم سے لگتا ہے نا کہ ایمرجنسی کوئی ہوگی کہ بھاگتا ہے بندہ پانی لینے کے لیے. بالکل وہی لفظ ہے کہ ایسے ڈوبتے بندے کو جیسے یا اللہ غفرانک, تیری بخشش چاہیے میرے اللہ, اور مجھے کچھ نہیں چاہیے, تو بس کسی طرح سے مجھے معاف کر دے گا تو یا اللہ میں کامیاب ہو جاؤں گی. ادروائز میرے اعمال لے کے اگر میں تیرے پاس آ گئی اور اگر تو نے حساب کھول دیا تو یا اللہ میں کہاں جاؤں گی. اور ربنا, اے میرے رب, کتنی خوبصورت بات لگتی ہے نا کہ جب ہم اپنے رب کو پکارتے ہیں اتنی محبت آتی ہے کہ میرے رب وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ, اور تیری ہی طرف لوٹ کے جانا ہے. یہ بھی دیکھیں کتنی بڑی بات ہے کہ یہ بات کا اگر ہمیں احساس ہو جائے نا کہ لوٹنا تو ہم نے اس رب کی ہی طرف ہے, تو پھر ہماری یہ دنیا کا معاملہ بہت آسان ہو جائے گا. کیونکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جب ہمیں آخرت کی خبر نہیں رہتی نا, آخرت کا ڈر نہیں رہتا, تو پھر دنیا میں ایسا دل لگتا ہے جس کی کوئی حد نہیں. پھر لگتا ہے کہ بس پتہ نہیں, ہم نے تو یہاں سے جانا ہی نہیں ہے. ہم اپنی تیاریاں تو دیکھیں, ہم ایک شادی آپ دیکھیں گھر میں ہوتی ہے تو ہماری تیاریاں کیا ہوتی ہیں. اگر ہم نے کوئی ایک جوڑا ہی کریٹ کرنا ہوتا ہے تو ہماری تیاریاں کیا ہوتی ہیں. اور ہم نے جس کی طرف لوٹ کے جانا ہے وہاں پہ حساب آپ دیکھیں کیسا مشکل ہے, جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ بار بار ہمیں قرآن میں بتاتے ہیں کہ لوٹ کر تو میری طرف ہی آنا ہے نا, کہ اس دنیا میں جو کچھ تم کر کے آئے ہو اس کا حساب لوں گا. اور پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہے ہیں آگے, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. اتنی خوبصورت ایک ایک آیت اتنی خوبصورت ہے. اب دیکھیے یہ تمام آیات جو ہے نا ان کو آیات دعوات بھی کہتے ہیں, کہ ان میں اتنی پورا ایمان کامل بھی ہے اس کے اندر, اور اتنی خوبصورت دعا ہے کہ مکمل دعا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے کہ جو انسان رات کو یہ دعا پڑھ کے سوتے ہے یہ دعا اس کے لیے پوری ہو جاتی ہے. اور مجھے امید ہے انشاءاللہ آپ سب کو یہ دعا زبانی یاد ہوگی, لیکن جن کو زبانی یاد نہیں ہے وہ ضرور ان کو یاد کر لیں. یہ آمن رسولوں سے اگر آپ یاد کرتے ہیں تو بہت خوبصورت دعا ہے, چھوٹی سی ہے, 2 صرف آیات ہے. اگر آپ یہ یاد کر لیتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو انسان 3 دن یہ رات کو دعا پڑھتے ہے اس گھر میں شیطان داخل نہیں ہو سکتا. اب دیکھیے کہ شیطان کہ کیا کرتا ہے, ہمارے دل میں وسوسے ڈالتا ہے, ہمارے گھروں میں لڑائیاں جب ہوتی ہیں, ہمارے گھروں میں پریشانیاں آ جاتی ہیں, بیماریاں آ جاتی ہیں, یہ ساری کی ساری شیطانی چیزیں جو ہوتی ہیں, اتنی بڑی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں یہ کرم ہم پہ کر دیا کہ یہ 2 آیات پڑھنے والوں کے پاس یہ شیطان آ ہی نہیں سکتا. اور سورۃ بقرہ کا آپ نے پڑھا تھا شروع میں جب میں نے اس کی فضیلت بتائی تھی کہ جس گھر میں سورۃ بقرہ پڑھی جائے وہاں پہ شیطان ہی نہیں داخل ہو سکتا. تو اب الحمدللہ جب ہم نے سورۃ بقرہ کو اتنی خوبصورتی سے سمجھ لیا تو آپ اس کو چھوڑیے گا مت, کیونکہ یہ قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورۃ بقرہ اور سورۃ آل عمران ہمارے آگے آگے چلیں گی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے جھگڑا کریں گے اپنے لوگوں کے لیے اور کہیں گے یا رب العالمین یہ بندہ میرا اس دنیا میں مجھے پڑھتا تھا, اور ہمارے حق میں گواہی دیں گی الحمدللہ. اور ایک صاحبان دیکھیں قیامت کے دن کا جو ہمیں تو غائب کی باتیں ہیں نا, جو ہمیں قرآن سے پتہ چلتا ہے, جو ہمیں احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ اتنی گرمی ہوگی, اتنی شدت کی گرمی ہوگی, اور پیاس کا کیا عالم ہوگا وہاں پہ, کیا سارا جو منظر پیش ہوتا ہے, تو یہ ایک صاحبان کی طرح ہمارے سروں پہ ہوگی. کہتی جیسے پرندوں کا جھنڈ ہوتا ہے نا, کہ جیسے جھنڈ پر آ جاتا ہے تو وہ صاحبان بن جاتا ہے, اس طرح سے سورۃ بقرہ اور سورۃ آل عمران آئے گی. پڑھا کریں اس کو, اس پہ عمل کریں, اس کو اس طرح سے پڑھے جیسے ہم نے پڑھا ہے نا, ہمیں اس کی سمجھ آ گئی, اس کو ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کی طرح پڑھیں. آپ بلیو کریں کہ کچھ دیر کے بعد آپ کو یہ پوری زبانی یاد ہونی شروع ہو جائے گی. آپ اس کو اس طرح سے, اب انشاءاللہ ہم سورۃ آل عمران جب سٹارٹ کریں گے تو میں کوشش کروں گی کہ جہاں پہ نہیں کی بات آئے گی کہ جو حکم ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جو کرنے کے ہیں اور جو نہیں کرنے کے, وہ بھی میں آپ کو انڈر لائن کراؤں. ابھی تو ہم نئے اسٹوڈنٹ تھے آپ سارے, اور میں آپ کو پڑھا بھی ایسے رہی تھی کہ ابھی ہم انڈرسٹینڈنگ ہمیں قرآن کی تھوڑی سی ہو جائے, اور الحمدللہ مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ سورۃ آل عمران جب ہم سٹارٹ کریں گے تو ہمارا لیول ایک اوپر چلا جائے گا اور ہم آسانی سے سمجھنے والے ہو جائیں گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ الیک المصیر ہمیں سمجھ آ جائے. ویسے تو ہر لفظ ہی سمجھتے وقت یہ دل چاہتا ہے کہ اللہ یہ ہمارے دل میں کسی طرح سے بٹھا دے. ہمیں یہ پتہ ہے کہ یا اللہ تو سارا وقت ہمیں دیکھنے پر بار بار بھول جاتے ہیں. یا اللہ ہمیں ہمیشہ ہمارے دماغ میں یہ چیز بٹھا دے کسی طرح سے, ہمارے دل میں اپنا محبت جو پیدا ہے وہ تو ہے یہ, یا اللہ ہمیں اپنا خوف دے دے. کیونکہ یہ جو برائی سے رکنے والی چیزیں ہیں نا, کیونکہ جیسے دیکھیں ہم بات
بات کرتے ہیں کتنی آسانی سے ہم کسی کی چگلی لگا دیتے ہیں. سب سے میں کہتی ہوں آسان اور جو کہتے ہیں نا کہ سب سے زیادہ کرنے والی برائی وہ یہی برائی ہے. کیونکہ آسان میں اس لفظ میں کہتی ہوں کہ جب بھی ہم فرینڈس میں بیٹھتے ہیں نہ کوئی بات کہہ دیتے ہیں, کسی دوسری دوست کے بارے میں بات ہو جاتی ہے, تو وہ پھر اتنی آسانی سے ہم اتنی برائیاں اپنی نامہ اعمال میں لے آتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یا اللہ اب تو سورۃ بقرہ جو سب سے بڑی قرآن کی سورت ہے, یا اللہ یہ ختم ہونے والی ہو گئی, یا اللہ ہمارے عمل میں بھی ڈھال دے کسی طرح سے. انشاءاللہ اب دیکھتے ہیں کہ آگے ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں. کہیں مت جائیے گا, لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی, الحمدللہ. ہم کر رہے ہیں آیت نمبر 286. اس میں آپ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کیا کہہ رہے ہیں کہ لا یکلف, نہیں تکلیف دیتا اللہ نفسن, کسی نفس کو, الا مگر وسعها, اس کی وسعت کے مطابق. دیکھیے اس میں کتنی محبت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں بندے تو کیوں ڈرتا ہے, میں کسی نفس کو اس کی وسعت سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں دینے والا ہوں. کوئی اللہ کا احکام ایسا نہیں ہے جو انسان پورا نہ کر سکے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور پہ دکھایا کہ یہ قرآن جو ہے جب وہ نازل ہو رہا تھا تو ان کی زندگی, حضرت عائشہ کیا کہتی تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلتا پھرتا قرآن ہے. تو کوئی انسان کی وسعت کے مطابق ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ آخرت میں بھی, اگر اسی آیت کو آپ اس طرح سے لے کے دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آخرت میں بھی جب ہمارا حساب کرے گا تو ہماری وسعت کے مطابق ہی کرے گا. دیکھیے اگر ایک انسان ہے, اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا نوازا ہوا ہے کہ وہ ملینز اللہ کی راہ میں دیتا ہے. ایک انسان ہے جس کے گھر میں کھانے کو بھی کچھ نہیں ہے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ دونوں کا حساب اس کے مطابق لے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیے اگر ہم نماز جیسے پڑھتے ہیں, آپ دیکھیے جو بیمار ہوتا ہے اگر وہ نماز نہیں پڑھ سکتا کھڑا ہو کے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بیٹھ کے پڑھ لو. اگر بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے ہو لیٹ کے پڑھ لو. لیٹ کے اگر مشکل ہے تو اشارے کے ساتھ پڑھ لو. ہر طرح کی وسعت ہے. اور اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں تک اگر وضو کرنے کا مشکل ہے تو تیمم کر لو. اگر تیمم بھی نہیں کر سکتے, وضو بھی نہیں کر سکتے, پھر بھی نماز نہیں چھوڑ سکتے, نماز پھر بھی پڑھنی ہے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھی آسانیاں کتنی دے دی. پہلی جو امتیں تھیں ان کے لیے یہ تھا کہ جب وہ عبادت کرنے کے لیے ان کو کسی خاص جگہ پہ جانا پڑتا تھا نا, جیسے ہم مسجد میں جاتے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پوری زمین کو مسجد بنا دیا کہ جہاں بھی تم ہو تم نماز ادا کر سکتے ہو. الحمدللہ. اس کے علاوہ دیکھیے کہ کتنی اہل کتاب کا ہم نے یاد ہے, ہم نے پڑھا تھا کہ جب ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جب تم گوشت کھاتے ہو تو تم نے چربی اس کی پوری اتارنی ہے. کتنی مشکل ان کے اوپر تھی کہ وہ پوری چربی اتارنی ہوتی تھی سوائے وہ اس چربی کے جو ہڈی کے ساتھ لگی ہوئی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر تو یہ نہیں کہا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. اس کے علاوہ ہر چیز میں آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارا دین ہمارے لیے آسان کر دیا. انہوں نے اپنے لیے جو مشکل کیا تھا, آپ دیکھیں ان کی توبہ کتنی مشکل تھی. آپ کو یاد ہے جب موسیٰ علیہ السلام جو گئے تھے تورا لینے کے لیے, جب طور پہ کوہ طور پہ گئے تھے, تورا طور دونوں مکس ہو رہے, طور پہ گئے تھے, تو جب وہ واپس آئے تھے تو لوگوں نے بچڑے کو خدا بنا لیا تھا. تو ان کی توبہ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قبول کی تھی کہ جن لوگوں نے شرک کیا تھا وہ دوسروں کو جنہوں نے ایک دوسرے کو قتل کریں گے, اور کیونکہ ان لوگوں نے ان کو دیکھا اور انہوں نے ان کو منع نہیں کیا تو ان کا یہ تھا کہ وہ ان کو قتل کریں گے جنہوں نے شرک کیا تھا. تو اتنی مشکل ان کی توبہ قبول ہوئی تھی. اور ہماری امت کی دیکھیے کہ ایک کمرے میں اگر کوئی گناہ ہوتا ہے, آپ ایک کمرے میں جائیے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے 2 رکعت نماز نفل پڑھیے, اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آج کے بعد کی میں گناہ نہیں کروں گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ سب گناہ معاف کر دیں گے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. آپ ہر چیز کو اس کے اوپر رکھ کے دیکھیے تو آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت کے, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت جو ہے نا اس کا ایک حصہ اس دنیا میں ہے, 99 حصے انشاءاللہ آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت کے ملیں گے. دعا کیا کرے کہ یا اللہ اپنے عدل کو ہمیں آخرت میں ہم پہ اپنا عدل نہ کرنا, کیونکہ اگر عدل ہو گیا تو ہم تو بالکل خسارے میں چلے جائیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمیں معاف کر دینا. ہماری جو محبت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہمارے دل میں ہے, ہم جو اپنی کوششیں کریں یا رب العالمین بس وہ قبول کر لینا. اور ہمارا حساب لیے بغیر, یا اللہ آسان بھی نہ حساب لینا ہی نہ, ہمارا کھاتا ہی نہیں کھولنا, بس ہمیں معاف کر دینا یا رب العالمین. ہم کلمہ گو ہیں,
अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ तो कर सकते हैं ना, तो यही अल्लाह सुब्हानहू तआला को हमारी अदा पसंद आ जाएगी। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं लहा मा कसबत, और उसके लिए है जो उसने कमाया, व अलैहा, और उस पर है मक्तसबत जो उसने बुराई कमाई। रब्बना, ए हमारे रब, ला तुआखिजना, ना पकड़ना, इन नसीना, अगर हमसे कोई भूल हो गई, और अख्ताना, या हमने गलती की, रब्बना, ए हमारे रब, वला तहमिल, और ना डाल, अलैना, हम पर, इसरन, कोई बोझ, कमा हमलता हूँ, जैसा कि तूने डाला उसे, अलल्लज़ीना, उन लोगों पर, मिन क़ब्लिना, जो हमसे पहले थे। अब यहाँ पे देखिए हम बिल्कुल आखिरी आयत पढ़ रहे हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला, ये आयत किसने हमें, हमारे रब ने ही हमें सिखाई। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान ने दुनिया से भी ऊपर बुला के अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये तोहफा दिया कि हम, हमारे लिए दिया ना, कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से इस दर्द से मांगेंगे कि या रब्बुल आलमीन, ना हमारा मुआखजा करना, हमारी पकड़ ना करना, जो हमसे भूल हो गई, जो हमसे गलती हो गई। आप देखिए जब हम वो कलमा पढ़ते हैं कि अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन अज़नबतुहु आमदन औ खताउन सिरन औ अलानियतुन व अतूबु अलैह, कितना खूबसूरत है, पूरी की पूरी उसके अंदर खताएं आ जाती है। जब मैंने ये कलमा याद किया था, आप बिलीव करें, मुझे एक ऐसी, मैं एक दिन पढ़ रही थी और मैं कलमे के नीचे मैं मीनिंग्स उसके देख रही थी, तो मुझे ये लगा कि या रब्बुल आलमीन, यही तो आपसे कहना चाहती थी। मुझे लफ्ज नहीं मिलते थे। यूजुअली हम यही कहते हैं कि या अल्लाह मेरी जो गलतियां माफ करना, अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरी गलतियों की सजा मुझे ना देना, मेरी औलाद के सामने ना लाना, ये जिस तरह भी हम दुआएं मांगते। तो जब मैंने ये पढ़ा था तो अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन अज़नबतु आमदन औ खताउन सिरन औ अलानियतुन व अतूबु अलैह, कि कुछ छुप के किया या इलानिया किया, या अल्लाह तू माफ कर दे। और बिल्कुल वही बात यहाँ पे कि अगर हमें इल्म था या रब्बुल आलमीन कि ये गलत है, फिर भी हमसे गलती होगी, और अगर हमें इल्म ही नहीं था और हमने गलती की, सारी खताओं को या रब्बुल आलमीन तो हमारा मुआखजा ना करना। बहुत खूबसूरत रिमाइंडर है, वो भी बहुत प्यारी हदीस है। यूजुअली क्या है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब तस्बीहात के बारे में सुनते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तस्बीहात किया करते थे या हमें तलकीन किया कि ये पढ़ा करो, तो हम नई नई जब बात सुनते हो तो हम वो करना शुरू कर देते हैं और फिर पिछली वाली जो है वो भूल जाते हैं। बहुत से लोग करते होंगे, लेकिन मेरी तरह के लोग, जैसे एक लालच होती है ना कि जल्दी से हम ये भी कर लें, हम ये भी कर लें, और पिछली वाली चीज़ें पीछे रह जाती हैं। तो वही बात मैं यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह रिमाइंडर के तौर पे मैं आपके साथ ये हदीस शेयर करूँगी कि मुस्लिम की हदीस है 2692 कि हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सुबह और शाम 100 मरतबा ये कलमात कहता है, और वो कलमात क्या, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही, सुबह 100 दफा और रात को 100 दफा, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन इससे अफसल अमल कोई और नहीं लाएगा सिवाय उसके जिसने इससे ज्यादा पढ़ा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह। तो देखिए कितनी आसान है ना कि सुबह और शाम को, और आप लोग जो पढ़ रहे हैं वो तो ठीक है, जो नहीं पढ़ रहे थे, जिनको पहले पढ़ते थे फिर भूल गए, तो उनके लिए रिमाइंडर है बहुत प्यारा। यहाँ पे बंदा वो छोड़ देता है। यहाँ पे सारी अल्लाह, जब तक साहबा में अल्लाह की मोहब्बत कूट कूट के भर गई थी कि वो हर हुक्म लेने को तैयार थे। अब ये कोई छोटी आदत नहीं थी उनको शराब की आदत थी, वो मैसेज जैसे जुआ भी खेलते थे, उनके लिए वो बुराई नहीं थी क्योंकि मना नहीं था उस वक्त तक, उनको नहीं पता था इस बात का। तो कोई भी चीज जो ऐसी नशे की आदत होती है उसको छोड़ना उनके लिए भी आसान नहीं था। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको हुक्म दे रहे हैं कि शराब, वो सवाल करते हैं शराब के बारे में, और मैसर कहते हैं जो आसानी से चीज मिल जाती है वो मैसर है। कुल कह दीजिए फी ही माँ, इन दोनों में, किसमें, शराब और जुए में, इस्मुन गुनाह है कबीर, बहुत बड़ा। कबीर देखे जो फाइल के वजन पे है, इसमें इंटेंसिटी है कि एक तो पहले ये देखिए कि इस्म जो लफ्ज़ है इतनी खूबसूरती से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे रखा है कि इसमें ऐसे गुनाह को कहते हैं कि जिसकी सजा इस दुनिया में होती है। जैसे जैसे चोरी करते हैं तो उसको हाथ काटने की सजा है, अगर कोई जना करता है तो उसकी सजा ये है कि उसको स्टोन टू डेथ कर दे की सजा मिलती है। इसी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो शराब पीते थे उनको भी कोड़े लगते थे, उनको सजा दी जाती थी। हजरत उमर के जमाने में भी सजा दी जाती थी। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि इन दोनों में गुनाह है बहुत बड़ा। और लोग कितनी आराम से पूछते हैं कि बताइए किधर कुरान में लिखा हुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कि शराब नहीं पीनी चाहिए। या बाज लोग तो ये करते हैं कि अच्छा शराब
का तो हुक्म है, अच्छा वो जुआ आराम से उनको लगता है कि इसमें तो कोई गुनाह की बात नहीं है, इसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतनी सख्ती से नहीं कहा। अब आगे देखिए कि वह मुनाफिउ लिन्नास, और लोगों के लिए इसमें फायदे भी हैं। और कितने फायदे हैं, क्या फायदे हैं कि अगर किसी का कारोबार है, फॉर एग्जाम्पल वो शराब का कारोबार करता था पहले जमाने में, तो वो करते थे ना, अभी तक हुक्म नहीं आया था, तो उसमें उनका जो मुनाफा बन जाता था। या फिर कभी ऐसा होता था कि पी के थोड़ा सा ऐसे होते, क्योंकि उस जमाने में एक शायर थे, उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की कि जिस वक्त हम शराब पीते थे तो हमें ऐसा लगता था कि हम मुल्क के बादशाह बन गए हैं, तो वो इस तरह की फीलिंग हो जाती थी उनके पास। तो वो मुनाफिउ लिन्नास, लोगों के लिए कुछ फायदे भी हैं। व इस्मुहुमा, और इन दोनों का गुनाह अकबरू, बहुत बड़ा है, मिन नफ़इहिमा, इन दोनों के फायदों से। अच्छा, सबसे पहले यहाँ पे हम अकबर की बात देखते हैं कि अकबर क्या है। देखिए, जैसे काफ बारा, इसका रूट वर्ड जैसे होता है ना, तो अगर किसी भी इसम के साथ अलिफ लग जाए ना पहले, तो वो उसकी इंतहा की जैसे होते हैं ना, इंटेंसिटी को बयान करता है। अब फॉर एग्जांपल हम कहते हैं अल्लाह अकबर, तो क्या हम कहते हैं कि अल्लाह सबसे बड़ा है, उससे बड़ा कोई है ही नहीं है। जैसे हम कहते हैं असगर, असगर कहते हैं छोटे को, सगीर छोटे को, तो अगर हम उसके साथ अलिफ लगा दे तो असगर बन जाता है कि सबसे छोटी चीज। जैसे जमील है, जमील खूबसूरत को कहते हैं, तो अगर अजमल कहते हैं तो इतना खूबसूरत कि उससे ज्यादा कोई खूबसूरत नहीं है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे बता क्या रहे, ये दूसरा हुक्म है। अभी तीसरा हुक्म इंशाल्लाह सूरत माइदा में आएगा, जिसमें कंप्लीट अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मना कर दिया था। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि वो अकबर, के इतना बड़ा गुनाह है शराब और जुआ, कि इससे बड़ा कोई गुनाह ही नहीं है। तो आप सोचिए कि क्या सहाबा इसके बाद भी कोई इंतजार में थे कि अभी कोई और हुक्म आना चाहिए, या कोई भी मोमिन बंदा जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को जिसको अल्लाह की पहचान है, वो इस आयत के बाद किसी और हुक्म का इंतजार करेगा। हालांकि एक और हुक्म है इसके बाद, लेकिन इटसेल्फ ये एक हुक्म ये इतना डराने वाला है कि गुनाह भी ऐसा है कि इससे बड़ा कोई गुनाह ही नहीं है। तो माफी कैसे होगी आप देखिए। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला को देखिए, उसकी शान देखिए कि फिर भी बंदा जिस वक्त भी माफी मांगता है, जिस वक्त 2 रकात नमाज नफल पढ़ के अल्लाह के सामने झुक जाता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके सारे गुनाह माफ कर देता है। आज देखिए कितनी बड़ी ये तकलीफ की बात है। अब हम लोग जैसे अमेरिका में रहते हैं, जो भी आप देखिए, यहाँ पे जो बच्चे हाई स्कूल में बच्चे, इवन 7-8 ग्रेड के बच्चे, किस तरह से वो नशे के आदी हैं। शराब को तो अब एक साइड पे कर दीजिए, खा मीम रा क्या है, खमर ऐसी चीज है जो कोई किसी किस्म की ऐसी ड्रग जो आपको नशा दे देती है, ये वो उसके बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। और बच्चे कैसे ड्रग्स में इन्वॉल्व हो रहे हैं, हम लोगों को, माओ को पता ही नहीं है। हम लोग देखे, बाप तो चले बिजी है ना कमाने में, माएं भी घरों से निकल जाती हैं कमाने के लिए। आज ना सिर्फ बच्चे, बेटियां तक लोगों की, अल्लाह ना करे, रब्बना ला तजअलना मिनहुम, मैं किसी के बारे में बात नहीं कर रही हूँ, जस्ट टॉकिंग अबाउट रेगुलर बात, कि आप देखिए बाहर निकल के आप सुनिए लोगों के साथ के क्या मामले। क्योंकि मुश्किल ये होती है कि सिर्फ हमें अपने घर का नहीं पता होता, बाकी हमें सारे घरों का पता होता है कि क्या हो रहा है। जिनके घरों में बच्चे इस एज में है ना, और उनकी माओ के साथ दोस्ती, आप कभी उनकी बात करके, आप उन बच्चों से सुन के तो देखें कि उनके स्कूल में क्या हो रहा है, कैसे ड्रग्स सप्लाई हो रहे हैं। और वही बच्चे जो हमारी अपनी कम्युनिटी के बच्चे होते हैं जो ड्रग्स सप्लाई कर रहे होते हैं। अल्लाह ना करे कि किसी के साथ ऐसा जुल्म हो, लेकिन हमें आंखें तो खोलनी है ना अपनी। और ना सिर्फ लड़के, लड़कियां तक ड्रग्स में इन्वॉल्व हैं, इतनी आसानी से अवेलेबल है बाहर। हमने बच्चों पे इतना ट्रस्ट करके छोड़ देते हैं, और यही चीजें बच्चों को चोरी के अंदर ले आती हैं। वो फिर माँ के पैसे, घरों में पैसे पड़े होते हैं, वो चोरी करते हैं, फिर वो उनके ग्रेड्स आखिर में खत्म होने शुरू हो जाते हैं, फिर वो जिंदगी में वो ऐसी चीजों में इन्वॉल्व हो जाते हैं। इवन देखे, सिगरेट जो बच्चे पीते हैं, मेरी किसी बच्चों से बात हो रही थी, छोटे बच्चे थे हाई स्कूल के, जब भी अगर अब वो छोड़ना भी अगर चाहते हैं तो उनके लिए आसान नहीं है छोड़ना, क्योंकि उनको अब तो सिगरेट भी ऐसे है कि माँ बाप को पता ही नहीं चल सकता, क्योंकि स्मेल ही नहीं आती है। पता ही नहीं चलता कि बच्चे सिगरेट घर में पी रहे हैं, अपने कमरों में लॉक बैठे हुए। हम बड़े खुश होते हैं कि बच्चे तंग नहीं कर रहे, अपने अपने कंप्यूटर लेके बैठे हुए, अपने घर में टीवी अपने कमरे में देख रहे हैं, होमवर्क कर रहे होंगे, उन्होंने और क्या करना है। हमारी अगली नस्लें किधर जा रही हैं, हमारी आंखें कब खुलेंगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला के ये अहकामात अगर हमें पता होंगे तो हम अपनी अगली नस्लों को बता देंगे, जब उनको सिखा देंगे तो तभी